प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा जो क्लास है सिक्स्थ स्टैंडर्ड की हिस्ट्री बुक से है। तो टॉपिक है वाइटल विलेजेस थ्राइविंग टाउन्स। तो बच्चों यहाँ पे लिखा है आपके मोबाइल के स्क्रीन पे, द यूज़ ऑफ आयरन बिगेन इन द सब कॉन्टिनेंट्स ऑलमोस्ट 3000 ईयर्स एगो। यूज़ ऑफ आयरन का जो लोहे का जो इस्तेमाल हुआ है सब कॉन्टिनेंट में, वो 3000 साल पहले हुआ है। सम ऑफ द सब कॉन्टिनेंट में आता है पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया। तो सम ऑफ द लार्जेस्ट collections of iron tools and weapons were found in the megaliths age, rock, large rocks, burials। बहुत सारे जो लार्ज कलेक्शन ऑफ आयरन टूल्स, जो आयरन के जो वेपन्स थे, आयरन के जो सामान था, हथियार थे, ये कब मिले? इन मेगालिथिक्स। मेगालिथिक जो एज थी, जो आपने हिस्ट्री में पढ़ी है, उसी दौर में मिले हैं। लार्ज रॉक्स, मेगालिथ मीन्स लार्ज रॉक्स, ब्यूरल्स अंडर द ग्राउंड जो था। इसी तरह से अराउंड 2500 ईयर्स एगो, 2500 साल पहले, देयर वाज एविडेंस फॉर द ग्रोइंग यूज ऑफ आयरन टूल्स। एविडेंस मिले, हमें कुछ शवाहिद मिले, कुछ चीज़ें मिले कि यहाँ पर जो है ग्रोइंग ऑफ आयरन टूल्स, आयरन टूल्स की जो है तादाद बढ़ती है, यहाँ बनाए जाते थे आयरन टूल्स वहाँ पे। दीज इंक्लूड एक्सिस फॉर क्लीनिंग फॉरेस्ट्स एंड द आयरन प्लोशियर। उनमें से जो एक्सिस थे, कुल्हाड़ियाँ थी, फॉरेस्ट क्लियरेंस के लिए जो हम दरख्त काटते, और द आयरन प्लोशियर, या आयरन की जो पुलो थी, जिसको हम वो बोलते थे हल वगैरह, जिससे हम चलाते थे। तो बच्चों, किंग्स एंड किंगडम्स नीडेड द सपोर्ट ऑफ फ्लोरिशिंग विलेजेस टू एग्जिस्ट। बादशाह और जो सल्तनत, इनको ज़रूरत थी टू फ्लोरिश विलेजेस टू एग्जिस्ट, जो विलेजेस है इनको फ्लोरिश करना, नए नए जो है गाँव बनाना, नई जो है बस्ती बनाना, ये किंग्स और किंगडम्स की जो है नीड रहती थी। द न्यू टूल्स एंड द सिस्टम ऑफ ट्रांसप्लांटेशन इंक्रीज्ड प्रोडक्शन। नए जो हथियार थे, टूल्स थे, या जो सिस्टम ऑफ ट्रांसप्लांटेशन इंक्रीज इन प्रोडक्शन, जो सिस्टम आया ट्रांसप्लांटेशन इंक्रीज इन प्रोडक्शन, जो प्रोडक्शन होती थी इसमें हिंदुस्तान के बहुत सी जगहों पे, उसमें जो है ट्रांसप्लांटेशन इंक्रीज हुई है। तो इसी तरह से इरिगेशन वाज आल्सो यूज्ड। इरिगेशन, जो ये पानी वगैरह, ये भी इसका भी इस्तेमाल किया जाता था। इरिगेशन वर्क्स built during this time include canals, wells, tanks and artificial lakes। इरिगेशन के जो वर्क्स भी हुआ करते थे, जिस तरह से बनाए जाते थे वहाँ पे, कैनाल्स जो बनाते थे, वेल्स, कुएं, टैंक्स एंड आर्टिफिशियल लेक्स। जो आर्टिफिशियल लेक्स, एक तो हो गया नेचुरल जो है, दूसरा जो है आर्टिफिशियल लेक्स। आपको ये इस बात का अच्छी तरह से आप सभी बच्चे वाकिफ़ हैं कि आर्टिफिशियल लेक्स क्या होते हैं, और जो लेक्स बाय नेचर है। अगर हम डल की झील डल जो श्रीनगर में, उसकी बात करेंगे, या वलर की बात करेंगे, दीज आर द नेचुरल लेक्स। एंड आर्टिफिशियल लेक्स जो हम बनाते हैं, जिस तरह से आज भी हम JCBs वगैरह लगाते हैं, जिसको हम वो सरबंद बोलते हैं, वो आज हम भी बनाते हैं। तो इस तरह से उनको आर्टिफिशियल लेक्स कहते हैं। थर्ड पॉइंट इज हियर, डिफरेंट काइंड्स ऑफ पीपल लिव्ड इन विलेजेस इन द साउदर्न एंड नॉर्दर्न पार्ट्स ऑफ द सब कॉन्टिनेंट। सब कॉन्टिनेंट में डिफरेंट काइंड्स ऑफ जो है पीपल जो रिजाइड करते हैं, लिव करते हैं, इसमें साउदर्न में और नॉर्दर्न पार्ट्स में भी ये जो है रह रहते थे। तो लार्ज लैंड ओनर्स वर नोन एज वेलालार, वेलालार, वायर एज ऑर्डिनरी प्लोमेन वर नोन एज उजावर। जो लार्ज लैंड ओनर्स थे, जिनकी बहुत सारी ज़मीनें थी, उनको विलालार कहते थे। और याद रखना, उनको विलालार कहते थे, VLLALAR, स्पेलिंग भी अच्छी तरह से याद करना। इसी तरह से वायर एज ऑर्डिनरी प्लोमेन वायर नोन एज उजावर। उजावर जो थे
وہ کن کو کہتے تھے؟ جو پلو مین تھے وہاں پر جو کام کرتے تھے ان میں. مین وائل لینڈ لیس لیبررس انکلوڈنگ سلیوز ویر نون ایز کداسیار اینڈ ادیما. جو لینڈ لیس لوگ تھے، لیبررس تھے، انکلوڈنگ اس میں جو سلیوز تھے ان کو کداسیار اور ان کو ادیمائی کہتے تھے. کداسیار یا ادیمائی ان کا جو ہے نام، جو لینڈ لیس تھے. اسی طرح سے جو پلو مین تھے ان کو اوزاور کہتے تھے. اسی طرح سے جو لینڈ اونرز، لارج لینڈ اونرز تھے ان کو جو ہے ویلالر کہتے تھے. تو دس واز دا ٹاپک اباؤٹ دس ٹولز اینڈ ادر آئٹمز ڈیورنگ اینشنٹ پیریڈ. تو اسی حوالے سے یہاں پہ ہوم اسائنمنٹ جو میں نے آپ کے لیے کچھ کوشچنز رکھے ہیں، یہ آپ کو یاد بھی کرنے ہیں، اپنی نوٹ بک پہ بھی لکھنے ہیں. کوشچن نمبر 1 ہے، ہاؤ مینی ایئرس ایگو ڈیڈ دا یوز آف آئرن بگین؟ آنسر ہے اس کا، دا یوز آف آئرن بگین ان دا سب کانٹینٹ آلموسٹ 3000 ایئرس ایگو. 3000 سال پہلے جو ہے آئرن سب کانٹینٹ میں جس کا استعمال ہونا شروع ہوا ہے 3000 سال پہلے. نیم 2 مین آئرن ٹولز یوزڈ. 2 جو مین آئرن ٹولز ہے جو استعمال ہوتے تھے، جو آپ نے لیسن میں بھی پڑھا ہے، ٹاپک میں بھی پڑھا ہے، وہ تھا ایکسز فار کلیننگ فارسٹس اینڈ آئرن پلوشیئر. ایکسز جو آئرن پلوشیئر تھے، یہ 2 چیزیں ہیں زیادہ طور پر آئرن کے یوز ہوتے تھے. کوشچن نمبر 3، وٹ وائر دا 3 کنگز اینڈ آف 3 کنگز کائنڈس وٹ وائر دا 3 کائنڈس آف پیپل ان ساؤتھ اینڈ نارتھ انڈیا. یہاں پر یہ جو تھوڑی لکھنے میں جو غلطی ہوئی ہے، یہاں پر ہے وٹ وائر دا 3 کائنڈس آف پیپل ان ساؤتھ اینڈ نارتھ انڈیا. 3 قسم کے جو لوگ تھے ساؤتھ اینڈ نارتھ انڈیا میں کون تھے، جو آپ نے ابھی پڑھا ہے، جس کے بارے میں نے آپ کو ابھی بتایا بھی ہے. لارج لینڈ اونرس وائر نون ایز ویلالارز، وائر ایز آرڈنری پلو مین وائر نون ایز اوزاور. مین وائر لینڈ لیس لیبررنگ انکلوڈنگ سلیوز وائر نون ایز دا کداسیار اینڈ ادیمائی. یہ 3 ٹائپس آف پیپل جو ساؤتھ اینڈ نارتھ انڈیا میں جو رہتے تھے. دس واز دا ٹاپک آف ٹوڈیز فار کلاس 6th. تھینک یو.